अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामईन मोहतरम, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा जो मौजू है वो है बुजुर्गान दीन के औसाफ। सवाल ये पैदा होता है कि हमें इसकी ज़रूरत क्यों है। ज़ाहिरी बात है, जब भी कोई चीज़ किसी शख्स के लिए नई होती है या उसको सीखने के लिए कहा जाता है तो सवाल यही पैदा होता है कि भाई मैं इसको क्यों सीखूं और मुझे सीखने के बाद इसके फ़वाइद क्या होंगे। तो मेरा ख्याल है कि इसका जवाब इंतहाई मुख्तसर है। सबसे पहले तो जान लें कि ये जो हम सीख रहे हैं इसका ताल्लुक आपकी दुनिया से नहीं है, हरगिज नहीं। गोया आपको ये सीखने के बाद, ये जान लेने के बाद दुनियावी फायदा कोई नहीं होने वाला। हाँ, आखिरत के हवाले से उखरवी फवायद इसमें शामिल हैं। आपको हो सकता है तकवा मिल जाए, परहेजगारी मिल जाए, ये चीजें तो हो सकती हैं, लेकिन ये मुमकिन नहीं है कि अगर आप इन औसाफ को इख्तियार करते हैं तो आपको कोई दुनिया का मालो मता मिल जाए, आपको सोना चांदी मिल जाए, आपको हीरे जवाहरात मिल जाए, आपको कोठी और गाड़ी और बंगला, ये चीजें मिल जाए। ये ऐन मुमकिन नहीं है। मुमकिन क्या है, इन चीजों को इख्तियार करने के बाद आपके अंदर तकवा पैदा होगा, खौफ खुदा पैदा होगा, उसके बाद लोगों के लिए आपके दिल में रहम पैदा होगा। इसके फवायद ये हैं। और दूसरा सवाल ये है कि इसको हासिल करने के बाद आप किस मकाम पर होंगे। हाँ, ये सवाल है। तो अल्लाह के नज़दीक अगर आप कुरान पाक की 29वें पारे की सूरत जो मुल्क है, 29वें पारा जहां से शुरू होता है उसको आप पढ़े जरा। तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर अल्लज़ी खलक़ल मौता वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। गोया इस दुनिया के अंदर हमें भेजा ही इसीलिए गया है, मौत और हयात को पैदा ही इसीलिए किया गया है ताकि आजमाया जाए कि हम में आमाल में कौन बेहतर है। तो ये जो औसाफ आज हम डिस्कस करेंगे, इसका एक और फायदा है कि सोसाइटी के अंदर हर शख्स जानना चाहता है कि ये चीज काम किस तरह करती है, फलां चीज काम किस तरह करती है, या अगर ये है तो इसका फार्मूला क्या है। ये हर एक को तजस्सुस रहता है। तो आज जो हम ये डिस्कस कर रहे हैं वो बुजुर्गाने दीन की औसाफ है। तो गोया मैं और आप ये जानने की कोशिश करेंगे कि अगर कोई बुजुर्ग, हम ये जानना चाहते हैं कि बुजुर्ग कैसे होते हैं, वो दिखने में कैसे होते हैं, जो अल्लाह के वली होते हैं, तो ये औसाफ देखेंगे। अगर इनमें से कुछ भी पाए जाते हैं उसमें, तो ऐन मुमकिन है कि वो वलायत की मंजिलों में से किसी मंजिल पर फायज हो। ऐन मुमकिन है कि वो बुजुर्ग बन चुका हो। और ये लाजिम नहीं है, ये लाजिम कतई नहीं है कि मैं और आप नहीं बन सकते। मैं और आप नहीं बन सकते, ये मुमकिन नहीं है, ऐसा नहीं है। बल्कि ये ऐन मुमकिन है कि आप और मैं, कोई भी शख्स इसके ऊपर तवज्जो करे, इनको अपनाए, तो मुमकिन है कि वो बुजुर्ग बन जाए। तो बिला ताखीर मैं उनकी जो तरतीब दी है वो तकरीबन मैंने कुरान पाक में से, अहादीस में से और रवायात में से जो चीजें इकट्ठी की हैं, वो तकरीबन मेरे सामने 10 बड़े बड़े मोटे मोटे औसाफ बने, जिनको जानने के बाद आप एक बुजुर्ग की पहचान कर सकते हैं। सबसे पहले, बुजुर्गाने दीन कम सोना पसंद करते हैं। गोया वो अपनी जिंदगी का ज्यादातर हिस्सा इबादत में मसरूफ रखते हैं। अब वो इबादत किसी तरह की भी हो सकती है। गोया वो खल्के खुदा की खिदमत हो सकती है, वो अल्लाह की इबादत हो सकती है, वो दूसरों की मदद हो सकती है, वो किसी भी हवाले से हो सकती है। दूसरे नंबर पर, कम खाना। गोया के बुजुर्गान दीन ज्यादा खाने को नापसंद करते हैं। और ये रवायात में भी बात है, आप अलैहिस्सलाम भी बहुत मियाना खाना खाते थे, बहुत ही दरमियाना। बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम खाना खाओ तो भूख रख के खाओ। गोया भी आपका दिल कर रहा हो कि मैं भी और खाऊं, मुझे और भूख है, लेकिन आप वहां पर हाथ को रोक लें। तो ये बुजुर्गान दीन का दूसरा वस्फ है। तीसरा वस्फ इनका ये है कि ये बोलते कम है, गुफ्तगू ज्यादा नहीं करते, बहसो मुबैसा ज्यादा नहीं करते, बहुत ही खामोशी से, गौर से, फिक्र से अगले की बात को सुनते हैं। तो अल्फाज दीगर मैं अगर इस बात को यूं कहूं
کہ گڈ لسنر جب تک آپ نہیں بنتے آپ تب تک ایک اچھے اسپیکر نہیں بن سکتے. آپ کو بڑے تحمل سے، بڑے غور، بڑے فکر سے آپ کو اگلے اپنے فریق کی بات کو سننا ہوگا. سننے کے بعد آپ پھر اپنی بات کو سامنے رکھیں گے. چوتھے نمبر پر ان کی کوشش ہوتی ہے بزرگان دین کی کہ وہ مہنگا کپڑا استعمال نہیں کرتے. وہ کوشش اول تو ویسے جن بزرگان دین کے اوصاف ہم بیان کر رہے ہیں وہ تو جو میری نظر میں اس وقت وہ ہیں جو ایک کپڑے میں ساری زندگی بسر کرتے ہیں. وہ تو ساری زندگی ایک ہی کپڑے میں گدڑی سی ہوتی ہے، وہی اپنا پہن کے بس وہ ساری زندگی عمر گزار دیتے ہیں. لیکن آج کل کے دور میں اگر کوئی شخص بہت ہی نارمل اور بہت ہی عام کپڑا پہنتا ہے اور کوشش کرتا ہے کہ وہ زیادہ سوٹ نہ بنائے، زیادہ کپڑوں کا انبار اپنے پاس نہ لگائے، تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک بہت اچھی عادت ہے. اور اگر یوں کہہ دیا جائے کہ یہ بزرگان دین کے اوصاف میں سے ایک وصف ہے تو یہ بھی برا نہیں ہے. پانچویں نمبر پر ان کی اوصاف میں سے ایک وصف ان کے یہ ہے کہ وہ رات کو عبادت کرتے ہیں. گویا جب میں اور آپ سو جاتے ہیں تو ایک بزرگ اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہو جاتا ہے. حدیث کی روح سے دیکھا جائے، قرآن کی روح سے دیکھا جائے تو دونوں ماخذ میں سے ہمیں یہ بات ملتی ہے کہ اللہ کو رات کی عبادت بہت پسند ہے. گویا احادیث کے مفاہیم میں سے اگر کوئی مفہوم میں آپ کے سامنے رکھوں تو وہ ایسا ہی ہے کہ اللہ و تبارک تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدھی رات کو جب انسان اٹھ کے اپنے اللہ کی عبادت کرتا ہے تو گویا اللہ اور وہ ہے، اور جب وہ پکارتا ہے اور جب سب سو جاتے ہیں اللہ اس کی دعاؤں کو مستجاب کرتا ہے، اللہ اس کی دعا کو سنتا ہے. الغرض یہ ایک طویل بات ہو جائے گی، میں مختصراً بس اوصاف بتا رہا ہوں یہاں پر. اس کے بعد چھٹا اوصاف یہ ہے کہ ان کی آنکھیں جو ہیں وہ ہر وقت خوف خدا سے، یاد الہی میں اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں اشک بار رہتی ہیں. گویا تر رہتی ہیں ان کی آنکھیں، کبھی خشک نہیں ہوتی. وہ ہر وقت اللہ کے خوف سے رو رہے ہوں گے، اللہ کی یاد میں رو رہے ہوں گے، اللہ کے عشق اور محبت میں رو رہے ہوں گے، اس کی عبادت میں رو رہے ہوں گے، اس کے شکر ادا کرنے میں رو رہے ہوں گے. کسی نہ کسی وجہ سے ان کی آنکھیں ہمیشہ تر رہیں گی. گویا ایک بزرگ کا یہ وصف ہے. اس کے بعد بھوک کی وجہ سے، یہ آٹھواں ان کا اوصاف ہے، وصف ہے کہ بھوک کی وجہ سے ان کا پیٹ بالکل ان کی جو پسلیوں کے ساتھ لگا ہوگا. اور اس کی مثال آپ دیکھیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب خندق کا واقعہ ہوا تو اس میں صحابہ کرام نے مطلب شکایت تو ہم نہیں کہہ سکتے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی توجہ حاصل کرنے کے لیے کہ آپ ہم پہ کچھ کلمات فرمائیں، ایک رحم والے کلمات فرمائیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا اللہ کے رسول آپ دیکھیں ہمارے پیٹوں کا حال، ہم نے ایک ایک پتھر باندھ لیا ہے، بھوک سے جان جا رہی ہے، لیکن اس بھوک کو ختم کرنے کے لیے پتھر باندھا جس سے ہمارا پیٹ پیچھے پسلیوں تک لگ گیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے سے کپڑا جب پیٹ سے اٹھایا تو 2 پتھر بندھے ہوئے تھے. گویا کہ بزرگان دین کی سنت کو زندہ رکھنے کے لیے ہر وقت اپنے آپ کو بھوکا رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، جس سے زیادہ بھوکا رہنے کی وجہ سے ان کا پیٹ ان کی پسلیوں سے جا لگتا ہے. اس کے بعد سامعین محترم آٹھویں اگر ان کی صفت دیکھی جائے تو وہ مال وہ کبھی نہ جمع کرتے ہیں نہ ہی اس کے پیچھے بھاگتے ہیں. گویا ان کو ان سے کنسرن ہی نہیں ہے کہ ان کے پاس مال ہے یا نہیں ہے، یہ مجھے اور آپ کو فکر ہے، وگرنہ اللہ کے بندے کو پیسوں کی فکر نہیں ہے. وہ کبھی بھی آپ اس کو پیسے کے پیچھے بھاگنے والا نہیں دیکھیں گے. اگر کوئی شخص پیسے کا لالچی ہے اور اس کو اپنی مجبوری اور ضرورت اور پتہ نہیں کیا سے کیا بھاؤ اور ہوس بنا لے تو یاد رکھیے یہ بزرگ کا وصف نہیں ہے. اس کے بعد سامعین محترم 9واں وصف اس میں یہ ہوگا ایک بزرگ میں کہ وہ دوسروں کے لیے ہر وقت دعا گو ہوگا. لیکن ہماری طرح نہیں، ہم میں سے اگر کسی کا جھگڑا ہو جائے تو ہم فوراً ہی کسی نہ کسی کو بددعا دینے پہ تلاتے ہیں. ہم کہتے ہیں فلاں تیرا بیڑا غرق ہو جائے، یا اللہ اس کا یہ کر دے، اس کا وہ کر دے. ہم دوسروں کو جو ہے وہ تانے تشتے دیتے ہیں. لیکن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے اور اللہ کا خوف دل میں رکھنے والے ایک سچے بزرگ کا وصف یہ ہے کہ اس کو تکلیف دی جائے، اس کے لیے دعا کی جائے، اس کو کھانا دیا جائے، اس کو بھوکا رکھا جائے، کچھ بھی کر لیں، وہ کبھی بھی آپ کے لیے بد دعا نہیں کرے گا. وہ ہمیشہ تمہارے لیے
दुआ करेगा। और आखिरी वस्फ सामीन मोहतरम, मैंने जितने भी बुजुर्गान दीन पढ़े हैं, वो गंजे बख्श अली हजवेरी हों, सैयदना गौसुल आज़म हों, उसके बाद बाबा फरीद गंज शक्कर हों, ख्वाजा गरीब नवाज हों, शेख सादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह हों, जितने भी बुजुर्गान दीन हों, इनका सबसे पसंदीदा काम सफ़र है। गोया ये एक शहर से दूसरे शहर में अल्लाह का पैगाम लेके चलते हैं, ये एक शहर से दूसरे शहर में अल्लाह ताला की तौहीद का पैगाम फैलाते हैं, एक शहर से दूसरे शहर में लोगों के लिए दुआएं करते हैं, झोलियां उठा उठा के लोगों के लिए खैर मांगते हैं। सामीन मोहतरम, ये 10 औसाफ थे एक बुजुर्ग के। इनमें से कुछ औसाफ भी अगर किसी शख्स में पाए जाएं तो याद रखिएगा, उसकी कदर करें, उसकी इज्जत करें, क्योंकि वो उन मंजिलों पर चल रहा है जो सारी की सारी मनाजिल अल्लाह की किताब और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन में मौजूद है। दुआ है कि अल्लाह तबारक ताला हमें भी इन औसाफ पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। जज़ाकल्लाह। अल्लाह हाफिज़।